बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इल्म की बात चैनल देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुशामदीद कहता है। दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं कि जो लोग अल्लाह ताला पर मुकम्मल यकीन रखते हैं और उस पर तवक्कल रखते हैं और उसी से मदद मांगते हैं तो अल्लाह ताला उनकी मदद ज़रूर करता है और उन्हें ऐसी जगहों से अता फरमाता है जिसका उन्होंने कभी गुमान भी नहीं किया होता। एक ऐसा ही मौजज़ा अल्लाह ताला ने बिल्ली के जरिए दिखा दिया कि सारे लोग हैरान परेशान रह गए। बिल्ली के जरिए वो क्या करिश्मा रूनुमा हुआ, ये जानने के लिए आपको हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहना होगा। और आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें। साथ में लगे बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। तो आइए दोस्तों, आगाज करते हैं आज की इस सच्ची खूबसूरत कहानी का। दोस्तों, ये किस्सा एक निहायत गरीब आदमी का है जिसके 4 बच्चे थे और बीवी हर वक्त उसे लान तान करती रहती थी और गुर्बत का रोना रोती रहती थी। वो शख्स मेहनत मजदूरी करता था। वो जब काम के लिए जाता था तो कभी मजदूरी मिल जाती और कभी उसे खाली हाथ ही घर लौटना पड़ता। बाज़ औक़ात ऐसा भी होता कि फाके काटना पड़ते, मगर वो शख्स हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करने वाला और बहुत साबिर था। वो बीवी की कड़वी कसीली बातें सब्र से बर्दाश्त कर लेता था। वो 5 वक्त का नमाजी और परहेजगार था और जब उसकी बीवी उसे हमेशा बुरा भला कहती और गुर्बत का रोना रोती तो वो उसे हमेशा समझाता कि ऐसा मत किया करो, अल्लाह का शुक्र अदा किया करो और नाशुक्री मत किया करो, अल्लाह पर तवक्कल करो, सब्र करो, वो एक न एक दिन जरूर हमारी सुनेगा और हमें इतना देगा कि संभालना भी मुश्किल पड़ जाएगा। लेकिन उस औरत के कान पर कभी जूं तक न रेंगती और वो हस्बे आदत बुड़बुड़ाती रहती थी। दोस्तों, वो बारिशों के दिन थे और 2 दिन से उसे कोई काम नहीं मिला था। रोज शाम को वो घर खाली हाथ लौटता और घर में खाने को जो थोड़ा बहुत होता उससे बच्चों का गुजारा होता और खुद मियां बीवी को भूखे ही सोना पड़ता। उस दिन तो उसकी बीवी ने इंतहा कर दी और उसको इस कदर जली कटी सुनाई कि आज पहली बार उसकी आंखों में आंसू आ गए और वो बिस्तर पर पड़कर रोने लगा और रोते रोते अल्लाह ताला से दुआ मांगने लगा कि ऐ मालिक, तू ही बस मेरी मदद कर सकता है, तू मदद फरमा। वो सुबह फजर के वक्त तक सो ना पाया। वो उठा, फजर की नमाज अदा की और अल्लाह से दुआ मांगकर काम ढूंढने निकल पड़ा। उस दिन भी तेज बारिश थी और वो चौराहे में छतरी के नीचे खड़ा था। उस दिन उसे काम मिल गया। किसी के घर रंगो रोगन हो रहा था तो उनको मजदूर चाहिए था। खैर, उसने अल्लाह का शुक्र अदा किया क्योंकि आज फिर उसको मजदूरी ना मिलती तो बच्चों के खाने को घर में कुछ भी ना था और आज फिर उसको भूखा सोना पड़ता। शाम को वो अपना काम खत्म करके उजरत लेकर घर की तरफ चल पड़ा। उस दिन तेज तूफानी बारिश थी जो रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी, लेकिन वो मुतमईन था कि आज उसके बच्चे पेट भरकर खाना खा सकेंगे। दिल ही दिल में वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते आगे बढ़ रहा था कि उसको एक दरख्त के नीचे एक बिल्ली दिखाई दी जो बारिश से बचने की खातिर दरख्त के नीचे थी। उसने गौर किया तो वो उसको काफी बीमार लगी। वो उसके करीब गया तो देखा कि उस बिल्ली का पेट फूला हुआ था और वो तकरीबन ऐसे पड़ी थी जैसे मरने वाली हो। दोस्तों, वो बहुत रहम दिल इंसान था। उसने बिल्ली को फौरन चेक किया कि क्या वजह है, इसका पेट इस कदर क्यों फूला हुआ है। उसने बिल्ली को उठाया और घर ले आया। बिल्ली को देखकर बच्चे बिल्ली के इर्द गिर्द इकट्ठे हो गए, मगर उसकी बीवी उस पर चिल्लाने लगी कि पहले ही हम लोग भूखे मर रहे हैं और तुम एक बीमार बिल्ली ले आए हो, न जाने इसको क्या बीमारी है। बच्चों का ही सोच लिया होता, इससे बच्चे बीमार हो सकते हैं। बच्चों का इलाज कहाँ से करवाओगे? तुम्हारे पास फूटी कौड़ी नहीं होती। उठाओ, इसको बाहर छोड़ के आओ। वो बीवी की बात सुनकर हैरान हुआ और बोला, कुछ तो खुदा का खौफ करो, ये बेजुबान मासूम जानवर है। मुझे तो ये भी नहीं मालूम कि इसको क्या बीमारी है, इसका पेट क्यों इतना फूला हुआ है। ये बारिश में बेचारी मर जाएगी। बारिश खत्म हो जाए तो इसको बाहर छोड़ दूंगा, मगर अभी इसको मदद की जरूरत है। लेकिन उसकी बीवी मुसलसल बुड़बुड़ाती रही। उस शख्स ने बिल्ली के आगे दूध रखा जिसे बिल्ली पी नहीं रही थी, तो उसने चम्मच से उसके मुंह में कुछ दूध मुश्किल से डाला। उसकी बीवी ने बच्चों को मना किया कि वो बिल्ली के करीब ना बैठे, मगर बच्चे भला कब बाज आया करते हैं। कुछ देर के बाद बिल्ली ने उल्टियां करना शुरू कर दी तो औरत का पारा और हाई हो गया। वो मुसलसल बुड़बुड़ा रही थी और अपने शौहर को कोस रही थी
کہ یہ کیا گند مچا رہی ہے اور اس کا گند کون صاف کرے گا۔ ابھی وہ اسی کشمکش میں تھا کہ کیا کرے کہ بچوں نے شور ڈال دیا۔ اس نے جا کر دیکھا کہ کیا معاملہ ہے، تو بچوں نے انگلی کے اشارے سے بلی کی ہوئی الٹی کی طرف اس کا دھیان کرتے ہوئے بتایا کہ کوئی چیز ہے جو چمک رہی ہے۔ اس نے غور کیا تو اس کو بہت بڑا موتی نما چمکتا ہوا پتھر دکھائی دیا۔ اس نے اس کو اٹھایا اور دھویا، اور وہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ پورے کمرے میں اس پتھر کی روشنی بکھرنے لگی۔ وہ یا تو کوئی ہیرا تھا یا پھر کوئی چمکدار پتھر تھا۔ وہ یہ نہیں سمجھ پایا کہ یہ آخر ہے کیا، لیکن اس کی سمجھ میں اتنا آ رہا تھا کہ یہ جو بھی ہے وہ چیز جسے شاید بلی نے نگل لیا تھا، جس کے باعث بلی کے پیٹ میں گیس بھر گئی تھی اور اس کا پیٹ پھول گیا تھا۔ اس کو بلی اب کافی بہتر محسوس ہو رہی تھی۔ اس شخص نے خوش ہو کر اپنی بیوی کو وہ پتھر دکھایا، مگر وہ مسلسل بڑبڑا رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ ہم جیسوں کی ایسی قسمت نہیں ہوتی کہ بلی کی الٹی میں تمہیں کوئی ہیرا مل جائے۔ اٹھاؤ اس بلی کو اور اسی پتھر سمیت جا کر باہر پھینکاؤ، اور سارے گھر میں اس کی الٹیوں کی بو پھیل گئی ہے۔ تم نے کون سا مجھے کوئی ملازم رکھ کر دیے ہوئے ہیں جو اس کے گند کو صاف کریں گے؟ بیوی کی بڑبڑ سن کر آخر وہ شخص بولا کہ خدا کا خوف کرو، یہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے اور مشکل میں ہے، ٹھیک ہو جائے گی تو اس کو باہر چھوڑ آؤں گا۔ بڑی مشکل سے اس نے بیوی کو سمجھایا۔ وہ اکیلا بیٹھا سوچتا رہا۔ دوسری طرف ہمیشہ کی طرح وہ اپنی بیوی کی باتوں سے دل برداشتہ بھی ہو رہا تھا۔ اس نے سوچا شاید اللہ نے اس کی مدد فرمائی ہو، وہ اس پتھر کو صبح جوہری کے پاس ضرور لے کر جائے گا، کیا پتا قسمت بدل جائے۔ اگلی صبح جا کر اس نے سب سے پہلے یہی کام کیا۔ وہ شہر کی سب سے بڑی جیولری شاپ پر آیا اور انہیں پتھر دکھایا۔ جیولری شاپ کا مالک وہ پتھر دیکھ کر ششدر رہ گیا۔ اس نے پوچھا کہ یہ تمہیں کہاں سے ملا؟ وہ بیچارہ شخص سادہ تھا، اس نے صاف بتا دیا کہ یہ اسے بلی کے پیٹ سے ملا ہے۔ وہ دکاندار اس کی بات سن کر ہنسنے لگا کہ میاں کیوں مذاق کرتے ہو، ایسے بھلا کیسے ممکن ہے؟ پھر اس جوہری نے اسے بتایا کہ اس کی مالیت کروڑوں روپے کی ہے، اور اس دکاندار نے 5 کروڑ میں اس سے وہ ہیرا خرید لیا۔ اس شخص کی تو جیسے دنیا ہی بدل گئی۔ اس نے یہ تو ضرور سوچا تھا کہ یہ پتھر قیمتی ہے، مگر اس قدر قیمتی ہے کہ ایک ہی پل میں اس کو لکھپتی بھی نہیں سیدھا کروڑ پتی بنا دے گا۔ وہ بہت حیران تھا اور اللہ کے حضور شکر کے سجدے بجا لانا چاہتا تھا۔ وہ رقم لے کر گھر آ گیا، اور جب اس نے اپنی بیوی کو سارا ماجرا سنایا اور رقم دکھائی تو اس کی بیوی کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ اپنی بیوی سے وہ شخص بولا، میں نہ کہتا تھا کہ صبر کرو صبر کرو، میرا اللہ بہت رحیم ہے، وہ ضرور میری سنے گا، اور یہ وہ صلہ ہے جو میں نے اس معصوم بلی کی خدمت کر کے حاصل کیا ہے۔ خدارا تم بھی کچھ عقل کرو اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو۔ وہ رونے لگی اور روتے روتے اللہ سے معافی مانگنے لگی اور اس کا شکر ادا کرنے لگی کہ بے شک وہ کسی بھی ذریعے سے نواز سکتا ہے، جب وہ نوازنے پر آتا ہے تو انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ دوستو، امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا۔ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔